बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बातें आखिर कब तक छुप सकती हैं, किस तरह छुप सकती हैं? कोई अपना ही राज़दां सब कुछ बता देता है। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब कितने बाउसूल बनते थे, कितने आइन के वफ़ादार बनते थे कि आइन में क्या लिखा है, आइन क्या कहता है, हम तो उसके मुताबिक चलेंगे। और फिर इस तरह की ख़बरें आईं कि जी काजी फ़ाइज़ ईसा साहब तो एक्सटेंशन नहीं लेना चाहते, लेकिन सबके सामने आकर इस पर बात भी नहीं कर रहे थे। एक वक्त वो था कि जब कमिश्नर रावलपिंडी ने ये बात कही कि चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा धांधली में मुलव्वस हैं, इन्होंने सारी धांधली करवाई है, ये मिले हुए हैं, ये सब कुछ इनके कहने हो रहा है। उसके बाद फौरी तौर पर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कुछ यूट्यूबर्स को इंटरव्यू दिए कि जी ये कैसे हो सकता है, ये तो ऐसे इल्ज़ाम लगा दिया गया है। तो बड़ी वजाहतें दी उन्होंने, जिस तरह उन्होंने बल्ले के निशान पर जो फैसला दिया, जो पूरी दुनिया में पाकिस्तान की बदनामी का बाइस बना। ये किस तरह की अदालतें हैं जहां पर सबसे बड़ी जमात से और लोगों से, जो सबसे ज़्यादा वोटर्स हैं, उनसे बुनियादी हक छीन लिया गया, जमहूरियत का हक छीन लिया गया, वोट का हक छीन लिया गया कि वो जिस जमात को वोट डालना चाहते हैं उनसे वो जमात ही छीन ली। जमात सिर्फ उस जमात के लोगों का हक नहीं होता, वो लोग जो उससे वाबस्ता होते हैं, जो वोटर्स हैं, जो सोच रहे हैं, असल में उनकी एक तरह से प्रॉपर्टी हो जाती है। तो वो निशान छीनने का मतलब यह है कि आप उनसे वो हक ही छीन रहे हैं ताकि उनको पता ही नहीं लगे हमने किसको वोट देना है। तो बरतानिया को वजाहतें देते रहे, ज़ाहिर है बाहर की जो दुनिया है, जहाँ ताकतें हैं, उनको फिर वजाहतें देते हैं। तो अब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के हवाले से वो बिल्ली थैले से बाहर आ गई है, सारी प्लानिंग साफ पता लग गई है। राना सनाउल्लाह साहब ने पूरी बात बता दी है। आज तक सिर्फ आधी बात बताई जाती थी कि जी वो काजी साहब एक्सटेंशन लेने के हक में नहीं है, काजी साहब ने इनकार किया, काजी साहब नहीं मान रहे। अब पता चला है कि अंगूर खट्टे हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने बयान दे दिया है और इस वक्त सबसे ज्यादा इसी पर बात हो रही है कि राना सनाउल्लाह ने कहा कि वजीर कानून और अटॉर्नी जनरल को काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा। अब इसका मतलब मुलाकातें भी होती रही हैं, बातचीत भी होती रही है। आप इसको खुफिया मुलाकातें कहें, क्योंकि सामने तो नहीं आती, प्रेस रिलीज नहीं जारी होती कि जी अटॉर्नी जनरल और वजीर कानून मिले हैं और ये बात हुई है, इसकी प्रेस रिलीज आनी चाहिए। भाई हुकूमत के नुमाइंदे जाकर मिल रहे हैं चीफ जस्टिस से। चीफ जस्टिस का सबसे बुनियादी काम यह है कि उसने इंसाफ करना है, बैलेंस क्रिएट करना है, बराबरी लेकर आनी है। वरना तो जो ताकत में है, यानी जो हुकूमत है वो ताकत में है, सब कुछ उसका चलेगा, वो कुचल डालेगी। तो जो ताकतवर है, अगर चीफ ही उसके साथ मिल रहा है और सब मिलकर चल रहे हैं उस पर, तो आप मुझे बताइए कि फिर कमजोर को इंसाफ कौन देगा? जो हुकूमत चाहेगी वो हो रहा होगा, क्योंकि जिसने इंसाफ देना था। और अदलिया का काम और क्या है, यही है। वरना कोई भी माशरा है, कहीं भी कुछ हो, किसी भी माशरे को ले लें, तारीख ये बताती है कि जो भी ताकतवर होगा उसकी चलेगी। ये तो एक बड़ी बुनियादी सी बात है, जो ताकत में आएगा उसी की बात चलेगी, सीधी सी बात है। तो माशरे बैलेंस में किस तरह रहते हैं, रियासतें, मुल्क कैसे चलते हैं? अदलिया की वजह से वो उसमें बैलेंस लेकर आती है कि नहीं, ये और जो निचला तबका है, जो महकूम है, हाकिम और महकूम, इसको बराबर कहां कर सकते हैं? अदलिया के तहत। वो इंसाफ करेगा। यहां चीफ साहब उनसे मिल रहे हैं और बात क्या हुई? ये राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि नहीं, मैं अकेले एक्सटेंशन नहीं, उम्र बढ़ा दी जाए। कहते हैं एक्सटेंशन नहीं, उम्र अगर बढ़ा दे तो मुझे एतराज नहीं है। अरे वाह वाह वाह, क्या कहने हैं, क्या कहने हैं, क्या बात है कि एक्सटेंशन नहीं, कान इधर से नहीं इधर से पकड़ लो कि एक्सटेंशन नहीं मुझे चाहिए, उम्र बढ़ा दें, आप रिटायरमेंट की उम्र बढ़ा दें। तो और एक्सटेंशन किसको कहते हैं? मगर अंगूर खट्टे कैसे हुए कि मंसूर अली शाह साहब के बारे में आया, उनके पास जब ये गया कि जी हम ये कह रहे हैं सबके साथ बढ़ा दें उम्र वगैरह, तो उन्होंने कहा कि नहीं, अब नहीं, क्योंकि ये सबके लिए एक सियासी रिश्वत होगी, सब जजेस के लिए, जो आपकी उम्र बढ़ा रहे हैं, आपने आगे से कुछ करना नहीं, हम कर लेंगे किसी भी तरह, आपने इस पर एतराज़ नहीं करना। उन्होंने कहा नहीं, अब तो 2032-33 तक, जब तक ये जजेस रिटायर नहीं हो जाते जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में हैं, आपने कुछ करना है तो उसके बाद की बात करें। तो इसके साथ साथ राना सनाउल्लाह, जो मैं कह रहा हूं ना अंगूर खट्टे हैं, राना सनाउल्लाह साहब ने यह कह दिया है कि जी हमारे पास मतलूबा नंबर नहीं है उसके लिए, यानी अब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के लिए हमें एक्सटेंशन के लिए या उम्र बढ़ाने के लिए, उन्होंने कहा जी एक्सटेंशन तो उन्होंने इनकार कर दिया, हाँ उम्र बढ़ा दें, या ये कि सबके साथ कर दें, बाकी जजेस को भी साथ मिला लें ताकि मेरे पर इतराज़ ना हो, मैं वो उसूल पसंद आइन के साथ वफादार ही नजर आऊं। तो अब ये कि जी सारे जजेस का कर दें, तो इसके लिए राना सनाउल्लाह कह रहे हैं हमारे पास नंबर्स पूरे नहीं हैं आईनी तरमीम के लिए, और उसी की कोशिशें हो रही हैं असल में, ये सब जो खेल खेला जा रहा है। और अभी सेशन में आ भी गया है कि जजेस की तादाद बढ़ाने के लिए इजलास जो हो रहा है
اس میں ایجنڈے میں شامل ہے کہ ججز کی تعداد بڑھاتے ہیں, یہاں سے ججز کی تعداد بڑھا دیں گے, آئین میں تو ہم چینج نہیں کر سکتے, ججز کی تعداد ہم قانون سے بڑھا سکتے ہیں, وہ بڑھا دیں گے, اپنے جج لگائیں گے اپنے مرضی کے, وہی امپائر ساتھ ملائیں گے, اس کے بعد ہم جو مرضی کریں گے, جج اپنے ہوں گے, یہ جو نظر ثانی میں درخواست ہے اس میں بھی اپنے حق میں فیصلہ لے لیں گے, یہ مخصوص نشستوں کا, اور مخصوص نشستیں ہمیں جب مل جائیں گی تحریک انصاف کی بجائے ہمیں مل جائیں گی, پھر ہمارے پاس آئین میں تبدیلی کا بھی آ جائے گا. تو خواہش یہ ہے, ابھی تک وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں استحقاق ہے, جوائنٹ سیشن میں تو نہیں آئینی ترمیم ہو سکتی, لیکن یہ ہے کہ ہمارے پاس نمبرز نہیں ہیں, یعنی جب نمبر آگے تو ہم یہ حرکت کر گزریں گے. تو مشکل لگ رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ قاضی صاحب تو اب خدا حافظ کہنے کے چکر میں ہیں, اور ان کو نظر آ رہا ہے کہ ایکسٹینشن تو چھوڑیں, کیونکہ سب لوگ پہلے ہی ان کے خلاف ہو گئے ہیں, ان کے اپنے. اب تو وہ لوگ جو کہتے تھے قاضی صاحب کی زیادتی ہوئی, وہ کہہ رہے ہیں ہاں ان کی جائیدادیں بھی برطانیہ میں نکل آئیں, لندن میں نکل آئیں, ہاں وہ اس کا جواب بھی نہیں کوئی دے سکے کہ کہاں سے ہیں, کس طرح ہیں, وہ تو بات ٹھیک ہے. اور طارق محمود جہانگیری جو ہیں وہ ڈٹ گئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جو کرنا ہے کر لو, میں نہیں پیچھے ہٹوں گا. تو ان کی ڈگری جعلی کروا دی گئی, وہ سب چل رہا ہے. تو اب یہ باتیں ہو رہی ہیں, اور قاضی صاحب جو ہیں ان کو خدا حافظ کہنا پڑ رہا ہے. ان کی طرف سے ہی اب ایک طرح سے آ گیا کہ کوشش تو تھی لیکن اب ہو نہیں رہا, فی الحال نمبر نہیں ہے. اور آخری لمحے پر کس طرح یہ سارا کچھ ناکام ہوا کہ منصور علی شاہ نہیں مانے, آزاد ججز نہیں مانے, ضمیر کی آواز پر آئین کے ساتھ کھڑے ہونے والے ججز نہیں مانے کہ جی اب آپ یہ سارا کھیل رچا دیں اور اس طرح سے کرتے ہیں. تو ابھی تک پوزیشن یہی ہے, اور تفصیلی فیصلہ بھی ابھی تک مخصوص نشستوں کا نہیں آیا, اس نے بھی ان کو سولی پر لٹکا رکھا ہے. باقی ججز کے خلاف جو ہو سکتا ہے وہ کیا جا رہا ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ ابھی تک حکومت کو اپنی ناکامی نظر آ رہی ہے. اسی لیے مذاکرات کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں. قاضی صاحب ایکسٹینشن لینے میں ناکام رہے ہیں کیونکہ ججز نہیں مانے, ورنہ وہ تو کہہ رہے تھے کہ سب کی عمر بڑھا دیں. اور نجم سیٹھی نے کہا کہ کچھ ایسا کر دیں, نجم سیٹھی صاحب کے بقول کہ قاضی صاحب کہتے ہیں کہ جی میرے اوپر بات نہ آئے, آپ پارلیمنٹ سے کچھ کروا دیں اس طرح کا کہ سارا معاملہ ہو جائے, وہی کہ ساروں کی عمر بڑھا دیں. تو ابھی تک رانا ثناء اللہ صاحب اس پریشانی میں ہیں کہ جی وہ ہم نہیں بڑھا پا رہے, اور لگتا بھی مشکل ہے. اتنی دو نمبری کرنی پڑے گی, اتنی دو نمبری کرنی پڑے گی کہ پچھلی ساری حدیں 2.25 سال کی پار کرنی پڑیں گی. ایسا الیکشن کمیشن کو بھی کرنا پڑے گا, وہ بھی چھیننا پڑے گا, ججز بھی اپنے لگا کر, اور پھر وہ جج جب بن جائیں پھر کیا ہوگا, اور اس کے بعد وہ 41 لوگوں کا بالکل بدل کر ساری دنیا کو دکھا کر, اور ابھی تک کیا کر لیا ہے اس کے ساتھ, اور اس سے زیادہ بڑے بلنڈر ہی کریں گے نا یہ. اب تو حال یہ ہے کہ آپس میں لڑائی شروع ہو گئی ہیں. رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت وزیر داخلہ بھی ہیں اور پی سی بی کے چیئرمین بھی ہیں محسن نقوی, اور دونوں فل ٹائم جاب ہیں, دونوں میں یعنی اس طرح کوئی کارکردگی بھی نظر نہیں آ رہی, بلکہ بہت بری کارکردگی نظر آ رہی ہے. تو محسن نقوی کے بارے میں کہتے ہیں رانا ثناء اللہ کہ ان کو دونوں میں عہدے نہیں رکھنے چاہیے, لیکن یہ فیصلہ انہوں نے ہی کرنا ہے, ہمارے پاس میں نہیں ہے, ہم حکومت میں ہیں, لیکن دونوں عہدے ہم نے ہی دیے ہیں, لیکن ہم ان کو نہیں ہٹا سکتے, وہ اپنی مرضی کریں. تو کہا کہ تو آپ کیوں نہیں کر سکتے, تو وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے ان کی کرسی لائی تو وہ ہمیں ہی گھما دیں گے, وہ اتنی ان کے پاس پاور ہے. محسن نقوی بہت طاقتور آدمی ہیں, تو یہ آپ اندازہ لگائیے. تو خواہش یہ بھی ہے کہ محسن نقوی کو ہٹائیں, لیکن کر نہیں سکتے. تو خواہشیں ان کی بہت ہیں, لیکن مشکلات ان کی پیش آ رہی ہیں, اور ہم نے پہلے ہی آپ سے عرض کر دیے. تو رانا ثناء اللہ نے اب کہا ہے نا, ہم نے آپ کو بھی خبر دی تھی, ایک دن بھی نہیں گزرا اس خبر کو, کہ مریم نواز صاحبہ کسی آر پی او کو ادھر ادھر کیا تو آدھے گھنٹے میں جناب وہ نوٹیفیکیشن واپس کرنا پڑا تھا, تو کہ جی محسن نقوی سے پنگا نہیں لینے کا. تو یہ چیزیں بھی ہیں. باقی جناب اسلام آباد وفاقی دارالحکومت سے خبریں بڑی عجیب آ رہی ہیں, احتجاج کی, اسلام آباد بند کرنے کی. اس پر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.